बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद या अलीम अल्लिमनी या अलीम अल्लिमनी या अलीम अल्लिमनी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल करम है कि खुलासतुल मीरास मुकम्मल तौर पे पढ़ चुके हैं। फिर उसके बाद मारिफतुल वरसा में आपको बताया था कि 3 किस्में हैं, ज़विल फुरूज, आसाबात और ज़विल अरहाम। तो ज़विल फुरूज की फिर आपको बताई कि 12 किस्में हैं, 4 मर्द और 8 औरतें, और उनमें से हर एक के मुकम्मल अहवाल मुकम्मल तफसीलात के साथ मा अमसिला आपको समझा दिए, बता दिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आगे मसाइल मीरास के आसान तरीके से हल कर सकें तो ज़विल फुरूज को याद करना बहुत ज़रूरी है। ज़विल फुरूज को और उनके अहवाल को, यानी उनका जो हिस्सा है, उनको याद करना ज़रूरी है। ठीक है, तो आज हम आसाबात को शुरू करेंगे। आज हम क्या करेंगे? आसाबात को शुरू करेंगे। और फिर उसके बाद ज़विल अरहाम पढ़ेंगे और फिर इंशाअल्लाह मसला बनाने का तरीका जो है उसकी तरफ जाएंगे। तो आसाबात के बारे में जो मशहूर तारीफ है, जिसको हम अमूमन सुनते रहते हैं, वो ये है कि जिसका फ़र्ज मुकर्रर ना हो। फ़र्ज से मुराद हिस्सा, जिसका फ़र्ज मुकर्रर ना हो, जिसका हिस्सा मुकर्रर ना हो। ज़विल फुरूज ना होने की सूरत में मुकम्मल तरक़ा के मुस्तहिक़ होते हैं, और ज़विल फुरूज होने की सूरत में बक़िया तरक़ा के मुस्तहिक़ होते हैं। जिसका फ़र्ज मुकर्रर ना हो, ज़विल फुरूज ना होने की सूरत में मुकम्मल तरक़ा के मुस्तहिक़ होते हैं, और ज़विल फुरूज होने की सूरत में बक़िया तरक़ा के मुस्तहिक़ होते हैं। तो आसाबात जो है, आसाबतुन की जमा है। आसाबा जो है आसिबुन की जमा है। तो आसाबा असल में मर्द के पिदरी रिश्ते को कहते हैं, यानी बाप की तरफ से जो रिश्ता होता है उसको आसाबा कहते हैं। बाप की तरफ से जो रिश्ता होता है उसको आसाबा कहते हैं। आसूबतुन का माना होता है घेरना, इहाता करना। तो आसाबा भी चूंकि मैयत को चारों तरफ से अपने घेरे में लिए रहते हैं, यानी एक तरफ उबुवत का यानी बाप का रिश्ता होता है, दूसरी तरफ लड़के का रिश्ता होता है, एक तरफ भाई का और दूसरी तरफ चचा का, इसलिए इनको आसाबा कहते हैं। ठीक है, ये मुख्तसरन आसाबात की आपको तारीफ बताई। लेकिन आपने याद ये रखना, जिसका फ़र्ज मुकर्रर ना हो, ज़विल फुरूज ना होने की सूरत में मुकम्मल तरक़ा के मुस्तहिक़ होते हैं,
اور طویل فروز ہونے کی صورت میں بقیہ ترکہ کے مستحق ہوتے ہیں۔ اب جو عصبات ہے ان کی دو قسمیں ہیں، عصبات کی دو قسمیں ہیں۔ نمبر ایک عصبہ نسبی اور نمبر دو عصبہ سببی۔ نمبر ایک عصبہ نسبی، نمبر دو عصبہ سببی۔ آگے پھر عصبہ نسبی کی تین قسمیں ہیں۔ عصبہ نسبی کی بھی کتنی قسمیں ہیں؟ تین قسمیں ہیں۔ نمبر ایک عصبہ بنفسہ، عصبہ بنفسہ۔ نمبر دو عصبہ بغیرہ، عصبہ بغیرہ۔ نمبر تین عصبہ مع غیرہ، عصبہ بنفسہ، عصبہ بغیرہ اور عصبہ مع غیرہ۔ تو عصبہ نسبی سے مراد ہوتا ہے عصبہ نسبی، تو عصبہ کی ابتدائی طور پہ دو قسمیں ہیں، عصبہ نسبی اور عصبہ سببی۔ تو عصبہ نسبی جو ہے جس کا یا جن کا میت سے ولادت کا تعلق ہوتا ہے، نسبی نسب سے جن کا میت کے ساتھ جو تعلق ہے وہ ولادت کا ہو تو اسے عصبہ نسبی کہتے ہیں، اور عصبہ سببی جن کا تعلق میت کے ساتھ عتاق کا ہو، آزاد ہونے کا، عتاق عین تا الف قاف عتاق۔ تو عصبہ سببی کسے کہتی ہیں؟ کہ جن کا میت کے ساتھ عتاق کا تعلق ہوتا ہے، جن کا میت کے ساتھ عتاق کا تعلق ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو عصبہ نسبی کا میں نے بتایا جن کا میت سے ولادت کا تعلق ہوتا ہے، یا تو بیٹا ہوتا ہے یا باپ ہوتا ہے یا دادا ہوگا یا چچا ہوگا یا بھائی ہوگا، یہ مختلف وہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب عصبہ نسبی کی پھر تین قسمیں ہیں، عصبہ بنفسہ، عصبہ بغیرہ، عصبہ مع غیرہ۔ تو عصبات کی بحث جب آپ نے سنانی ہے تو آپ نے کہنا ہے کہ عصبات کی دو قسمیں ہیں، عصبہ نسبی اور عصبہ سببی۔ پھر عصبہ نسبی کی تین قسمیں ہیں، عصبہ بنفسہ، عصبہ بغیرہ، عصبہ مع غیرہ۔ اب عصبہ بنفسہ جو ہے اس کی تعریف کیا ہے اور اس سے مراد کیا ہے؟ تو عصبہ بنفسہ وہ مذکر ہے جو مذکر ہی کے ذریعے سے میت کی طرف منسوب ہو، یعنی جس کا میت سے رشتہ جوڑنے میں مؤنث کا واسطہ درمیان میں نہ آئے، جس کا میت کے ساتھ رشتہ جوڑنے میں مؤنث کا واسطہ نہ آئے۔ تو دو باتیں ہمیں معلوم ہوئی کہ عصبہ بنفسہ مذکر ہوں گے، عصبہ بنفسہ کیا ہوں گے؟ مذکر ہوں گے، اور دوسری بات یہ کہ میت کے ساتھ رشتہ جوڑنے میں بھی مذکر ہی کی طرف سے منسوب ہوں گے، مذکر ہی کے واسطے سے، مؤنث کے واسطے سے منسوب نہ ہو۔ جیسے بیٹا ہے، بیٹا جو ہے اس کو واسطے کی ضرورت ہی نہیں ہے، مذکر ہے، براہ راست تعلق ہے میت کے ساتھ۔ پوتا جو ہے اس کا براہ راست تعلق نہیں ہے میت کے ساتھ، مذکر تو ہے لیکن براہ راست تعلق نہیں ہے، بلکہ بیٹے کے واسطے سے
मैयत के साथ पोते का ताल्लुक बनता है, ठीक है। तो ये क्या है, आसबा बिनफ्सी, इस तरह बाप है, इसका भी बराह रास्त ताल्लुक है मैयत के साथ। अलबत्ता दादा जो है इसका बराह रास्त मैयत के साथ ताल्लुक नहीं है, बल्कि दरमियान में बाप का वास्ता है जो कि मुज़क्कर है। तो आसबा बिनफ्सी ही की तारीफ समझ आ गई होगी कि वो मुज़क्कर है जो मुज़क्कर ही के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब हो, जैसे बेटा, पोता, बाप वगैरह। तारीफ समझ में आ गई। असबा बिनफ्सी ही वो मुज़क्कर है जो मुज़क्कर ही के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब हो, जैसे बेटा, पोता, बाप वगैरह। अब आसबा बिनफ्सी ही की फिर 4 किस्में हैं। आसबा बिनफ्सी ही की फिर 4 किस्में हैं, इनको याद रखना है। नंबर 1, जुज़उल मैयत। ये अल्फाज बज़ाहिर आपको जरा मुश्किल लगेंगे, लेकिन परेशान नहीं होना। जिनके लिए ये अल्फाज नए हैं वो अपने पास नोट कर लें, इनको याद करना है। जुज़उल मैयत यानी मैयत की नस्ल, मैयत का जुज़, मैयत की नस्ल या मैयत के फुरू। जैसे मैयत की नस्ल कौन होंगे, बेटा होगा, पोता होगा, पड़ पोता होगा, आगे पता नहीं सकड़ पोता है या लकड़ पोता। जुज़उल मैयत से मुराद क्या है, मैयत की नस्ल, लेकिन नस्ल में सिर्फ मुज़क्कर होंगे, मुअन्नस नहीं होंगे। वो तो शुरू से बात वाज़े हो गई कि आसबा बिनफ्सी ही में मुअन्नस नहीं आएगा, सब मुज़क्कर होंगे। जुज़उल मैयत यानी मैयत के अज्जा, मैयत की नस्ल, मैयत का बेटा है, पोता है, पड़ पोता है। दूसरी किस्म है अस्लुल मैयत, यानी मैयत की असल, मैयत के उसूल, मैयत के उसूल जिनसे मैयत बना है। जैसे मैयत का बाप है, अब ये मैयत जो पैदा हुआ है बाप से पैदा हुआ है, दादा है, पर दादा, इसी तरह ऊपर चलते जाए। व इन आला, ऊपर जाने को ताबीर करते हैं व इन आला, नीचे जाने को ताबीर करते हैं व इन सफल, ठीक है। तो जुज़उल मैयत, मैयत की नस्ल, अस्लुल मैयत, मैयत के उसूल यानी जिनसे मैयत पैदा हुआ है। नंबर 3, जुज़उ अबीही, जुज़उ अबीही, अबीही यहां पे आखिर में जो हा ज़मीर है ये मैयत की तरफ है, यानी जुज़उ अबिल मैयत, जुज़उ अबिल मैयत यानी मैयत के बाप के फुरू। आसान अल्फाज में मजीद, मैयत के बाप की नस्ल। नंबर 1 में तो ये था कि मैयत की खुद नस्ल यानी मैयत की नस्ल, लेकिन तीसरे नंबर पे है जुज़उ अबीही कि मैयत के बाप की नस्ल, मैयत के बाप की नस्ल। जैसे हकीकी भाई है, हकीकी भाई है। अब ये हकीकी भाई जो होता है ये तो अपने बाप का बेटा होता है, यानी जो मैयत होता है उसका जो बाप है उसका बेटा इसका भाई कहलाएगा। इसी तरह भतीजा है, वो भी जुज़उ अबीही में दाखिल है। नंबर 4, जुज़उ जद्दीही, जद कहते हैं दादा को, जद किसे कहते हैं, दादा, दादा को। तो जिस तरह जुज़उ अबीही से मुराद ये था कि मैयत के बाप की नस्ल, इसी तरह जुज़उ जद्दीही का माना है मैयत के दादा की नस्ल, मैयत के दादा की नस्ल, यानी मैयत का जो दादा है उसके जो बच्चे वगैरह होंगे। तो मैयत का जो दादा है उसके बच्चे मैयत के चचा वगैरह कहलाते हैं। मैयत के बाप के बच्चे जो होते हैं वो भाई कहलाते हैं, और मैयत के दादा के जो बच्चे होते हैं वो चचा वगैरह कहलाते हैं। जैसे मैयत का चचा हो गया और उसके चचाजाद भाई वगैरह हो गए, चचा के बेटे वगैरह। तो आसबा बिनफ्सिही की 4 किस्में हैं। जुज़उल मैयत यानी बेटा, पोता, पड़ पोता। अस्लुल मैयत यानी बाप, दादा, परदादा। जुज़उ अबीही यानी मैयत का भाई, भतीजा वगैरह। जुज़उ जद्दीही यानी मैयत के दादा की नस्ल, जिससे मैयत का चचा और चचा के बेटे वगैरह।
तो आसबा बिनफ्सिही की तारीफ समझ आ गई। और आसबा बिनफ्सिही की ये जो 4 किस्में हैं ये भी समझ में आ गए, कोई मसला तो नहीं है इंशाअल्लाह। आगे चलें। आसबा बिगैरिही, आसबा बिगैरिही, आसबा सबबी के बारे में मैंने बताया कि जिनका मय्यत से इताक का ताल्लुक होता है, जिनका मय्यत से इताक आइन ता अलिफ काफ इताक का ताल्लुक होता है, आज़ाद होने ना होने का। ठीक है, आगे फिर क्या है वो इंशाल्लाह आखिर में पढ़ेंगे। तो आसबा बिनफ्सिही की दूसरी, आसबा बिनफ्सिही की 4 किस्में बता दी मैंने आपको। अब आसबा नसबी की दूसरी किस्म आसबा बिगैरिही, आसबा बिगैरिही। तो आसबा बिगैरिही से मुराद वो खवातीन जो अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती हैं, वो खवातीन जो अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती हैं। ठीक है, वो खवातीन जो अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती हैं उन्हें आसबा बिगैरिही कहते हैं। अब वो आपको ज़वील फुरूज के अहवाल कुछ ना कुछ जहन में आए होंगे कि वो कौन सी खवातीन है जो अपने भाइयों के साथ आसबा बनती है। बिन्त के अहवाल हमने पढ़े थे। तीसरी हालत जो थी कि बेटी अपने बेटी बेटे के साथ आसबा बनती है, तो बेटा जो है वो बेटी का भाई कहलाता है, नंबर 1। इसी तरह पोती जो है पोते के साथ आसबा बनती है, ये पढ़ा था ना, पोता पोती का भाई कहलाता है। इसी तरह हकीकी बहन जो है हकीकी भाई के साथ आसबा बनती है, बाप शरीक बहन बाप शरीक भाई के साथ आसबा बनती है। तो ये 4 खवातीन है जो अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती है। तो आसबा बिगैरिही की भी 4 किस्में हैं। नंबर 1 बिन्त यानी बेटी, नंबर 2 बिन्तुल इब्न यानी पोती, नंबर 3 उख्त आयानी यानी हकीकी बहन, नंबर 4 उख्त अल्लाती यानी बाप शरीक बहन। ये चारों जो है ये चारों अपने अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती हैं। बेटी के साथ बेटा आ जाए आसबा, पोती के साथ पोता आ जाए आसबा, हकीकी बहन के साथ हकीकी भाई आ जाए तो आसबा, बाप शरीक बहन के साथ बाप शरीक भाई आ जाए तो आसबा। तो आसबा बिगैरिही की तारीफ क्या हुई कि वो खवातीन जो अपने भाइयों के साथ मिलकर आसबा बनती है आसबा बिगैरिही कहलाती है। ये आसबा की जो अखवात आइनिया और अल्लातिया में मैंने आपको कैद लगाई थी वहां पे कि जब भाई के साथ आसबा बने तो उसको आसबा बिगैरिही लिखे। ठीक है, आसबा की तीसरी किस्म जो है आसबा मआ गैरिही, आसबा मआ गैरिही। यहाँ पे लिखा गलत है, आसबा मआ गैरिही की जगह लिखा हुआ हमने आसबा बिगैरिही, हालांकि ये ठीक नहीं है। यहाँ पे होना ये चाहिए था आसबा मआ गैरिही। ठीक है, आसबा मआ गैरिही से मुराद वो खवातीन जो मुअन्नस औलाद यानी बेटी या पोती के साथ आसबा बनती है। तो आसबा मआ गैरिही से मुराद वो खवातीन जो मुअन्नस औलाद यानी बेटी या पोती के साथ आसबा बनती हैं। तो आसबा मआ गैरिही से मुराद वो खवातीन जो मुअन्नस औलाद यानी बेटी या पोती के साथ आसबा बनती है। तो वहां पे हमने पढ़ा था कि हकीकी बहन जो है बेटी या पोती के जरिए यानी मुअन्नस औलाद की वजह से आसबा बनती है। इसी तरह बाप शरीक बहन के बारे में भी हमने पढ़ा था कि मुअन्नस औलाद यानी बेटी या पोती वगैरह के साथ मिलकर आसबा बनती है। तो गोया कि 2 किस्में हो गई,
उख्त आयानी और उख्त अल्लाती, ये मुअन्नस औलाद के साथ क्या बनती हैं? दोनों आसबा बनते हैं। तो इनको क्या कहेंगे? आसबा मा गैरिही। तो दोबारा खुलासा निकालते हैं आसबात का। नंबर एक, आसबा की दो किस्में, आसबा नसबी, आसबा सबबी। फिर आसबा नसबी जो है उसकी दो किस्में हैं, तीन किस्में हैं। बिनफ्सिही बिगैरिही मा गैरिही। फिर बिनफ्सिही की चार किस्में हैं, जुज़उल मय्यत यानी बेटा पोता, असरुल मय्यत यानी बाप दादा, जुज़उ अबीही यानी भाई और भतीजा। नंबर चार, जुज़उ जद्दी यानी चचा और चचे का बेटा वगैरह। और दूसरी किस्म आसबा बिगैरिही, वो भी चार खवातीन है, बिनतुल इब्न, उख्त आयानी, उख्त अल्लाती। और आसबा मा गैरिही दो है, उख्त आयानी, उख्त अल्लाती। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम बात आप सब के सामने वाज़े हो चुकी होगी। कोई मुश्किल पेश नहीं आई होगी। यहाँ पे एक बात समझें, ये कुछ कवाइद बता रहे हैं असबा के हवाले से, ठीक है? ये असबात मुकम्मल हो गए तकरीबन, ठीक है? असबात जो है मुकम्मल हो चुके हैं। अब ये उख्त आयानी के जरिए अखियालाती महरूम होता है। पहला कायदा क्या होता है? उख्त आयानी के जरिए अखियालाती जो है महरूम हो जाता है। अब देखें, अखियालाती जो है मुजक्कर है, उख्त आयानी क्या है? मुअन्नस है। लेकिन उख्त आयानी की वजह से मुजक्कर को महरूम कर दिया जाता है। ये क्या कर दिया जाता है? महरूम कर दिया जाता है। ये कायदा। ये दूसरा कायदा देखें कि उख्त आयानी हो और उख्त अल्लाती हो, उसके जरिए, इन दोनों के जरिए यानी उख्त आयानी और उख्त अल्लाती के जरिए इब्नुल अख यानी भतीजा भी महरूम हो जाता है। इब्नुल अख भतीजा जो है ये भी मुजक्कर है, लेकिन मुअन्नस के जरिए से क्या हो जाते हैं? महरूम हो जाते हैं। वजह क्या है? यानी इन दोनों की वजह क्या है? असल वजह यह है कि उख्त आयानी और उख्त अल्लाती जब मुअन्नस औलाद की वजह से आसबा बनते हैं, उख्त आयानी और उख्त अल्लाती जब मुअन्नस औलाद की वजह से आसबा बनते हैं तो ये बाई के हुक्म में हो जाते हैं। यानी उख्त आयानी अखी आयानी के हुक्म में हो जाती है और अखी उख्त अल्लाती जो है अखी अल्लाती के हुक्म में हो जाती है। ठीक है? तो अब अगर अखी आयानी हो, हकीकी बाई हो, और दूसरी तरफ अल्लाती बाई हो, बाप शरीक बाई हो, तो उनमें जो हकीकी बाई है उसको विरासत में हिस्सा दिया जाएगा, बाप शरीक भाई को महरूम कर दिया जाएगा। और दूसरी सूरत ये कि एक तरफ हकीकी बाई है और दूसरी तरफ भतीजा है, तो जब बाई मौजूद है तो भतीजे को विरासत में हिस्सा नहीं मिलता। वजह समझ में आ गई इनकी कि उख्त आयानी और उख्त अल्लाती जब मुअन्नस औलाद की वजह से आसबा बन जाएं तो ये अपने भाइयों के हुक्म में हो जाएंगे, ये अपने भाइयों के हुक्म में हो जाएंगे। तो ये मिसाल नंबर एक में देखिए, उख्त आयानी है उसके साथ अखी अल्लाती है, तो ये उख्त आयानी जो है ये अखी आयनी के हुक्म में हो जाएगी। यानी उख्त आयानी जब आएगी हम ये समझेंगे कि गोया यहाँ पे हकीकी भाई है, तो हकीकी भाई की मौजूदगी में बाप शरीक भाई महरूम हो जाएगा। इसी तरह हकीकी भाई मौजूद हो या बाप शरीक भाई मौजूद हो, दूसरी तरफ भतीजा है तो भतीजा महरूम हो जाता है। इन दोनों से मुराद
اخت اعیانی اور اخت علاتی ہے، ٹھیک ہے، اخت اعیانی اور اخت علاتی۔ آگے چلیں، مثال دیکھیں، بنت ہے، اخت عینی ہے اور اخ علاتی ہے، بنت کو کیا ملے گا؟ نصف ملے گا۔ اخت عینی جو ہے بنت کی وجہ سے عصبہ بن گئی، اور اخ علاتی کیا ہو گیا؟ محروم ہو گیا۔ اخ علاتی یعنی باپ شریک بھائی، اخ علاتی سے کیا مراد؟ باپ شریک بھائی۔ ان دونوں سے مراد اخت اعیانی اور اخت علاتی یعنی حقیقی بہن اور باپ شریک بہن ہے، اخ مراد نہیں ہے وہاں پہ۔ یہاں پہ پہلی مثال کیا ہے؟ اخت عینی جو ہے بنت کی وجہ سے عصبہ بن گئی، تو گویا کہ یہ اخت عینی جو ہے حقیقی بہن جو ہے یہ حقیقی بھائی کی درجے میں ہو گئی، دوسری طرف باپ شریک بھائی ہے، تو اگر اخت عینی کی جگہ حقیقی بھائی ہوتا تو باپ شریک بھائی جو ہے محروم ہو جاتا، تو اس لیے اخت عینی کی وجہ سے بھی محروم ہوگا۔ مثال نمبر 2 دیکھیے، بنت اخت عینی ہے اور ابن الاخ ہے، بتیجا ہے، چاہے بتیجا حقیقی ہو یا علاتی ہو، تو ایسی صورت میں بھی محروم ہو جائے گا یہ، ٹھیک ہے۔ بنت ہے، اخت علاتی ہے اور بتیجا ہے، تب بھی یہ کیا ہو جائے گا؟ محروم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ قاعدہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ اب یہاں پہ عصبات میں ترجیح دینے کے لیے کچھ اصول بتائے گئے ہیں، عصبات میں ترجیح دینے کے لیے کچھ اصول بتائے گئے ہیں، ان کو یاد رکھنا ہے۔ اب بعض اوقات کیا ہوتا ہے، بعض اوقات مثلا عصبہ بنفس ہی جو ہے ان کی 4 قسمیں ہیں، وہ ایک ساتھ آ جاتے ہیں، وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ وہ ایک ساتھ آ جاتے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے؟ اب ہم کیا کریں گے؟ کس کو ترجیح دیں گے؟ مثلا باپ بھی ہے، بیٹا بھی ہے، باپ بھی ہے، بھائی بھی ہے، اب کس کو ترجیح دیں گے؟ یہ کیا ہے؟ بیٹے کو دیں گے، باپ کو دیں گے یا بھائی کو دیں گے؟ تو اس میں یہ یاد رکھیں کہ بنفس ہی میں جو جزء المیت ہے اس کا پہلا درجہ ہے، جزء المیت جو ہے یہ کیا ہے؟ ایک درجہ ہے، اصل المیت دوسرا درجہ ہے، یعنی پہلے جو ہے جو پہلے درجے کا ہوگا اس کو دیں گے، پھر اگر اس سے بچ جائے گا پھر دوسرے کو، پھر تیسرے کو، ورنہ نہیں۔ تو اب بیٹا جو ہے یہ ایک صنف کا ہے، باپ دوسرے درجے کا ہے، اور بھائی جو ہے وہ تیسرے درجے کا۔ یہاں پہ ہم ترجیح بالجہت کہیں گے، ترجیح جہت کے ذریعے سے ترجیح دیں گے۔ ترجیح کس کے ذریعے سے دیں گے؟ جہت کے اعتبار سے۔ جہت سے کیا مراد؟ کہ جو پہلے درجے میں ہوگا یعنی بنفس ہی میں جو جزء المیت میں سے ہوگا اس کو ترجیح حاصل ہوگی، دوسرے نمبر پہ پھر ترجیح حاصل ہوگی اصل المیت کو، اور تیسرے نمبر پہ جزء ابیہ یعنی اخ کو ترجیح ہوگی، اور چوتھے نمبر پہ جزء جدہ یعنی چچا وغیرہ کو ترجیح حاصل ہوگی۔ تو اس کو کیا کہتی ہیں؟ ترجیح بالجہت۔ دوسری مثال دیکھیں کہ یہ ابن جو ہے
یہ تو الگ صنف کا ہے یعنی جزء المیت کا ہے، باپ جو ہے یہ الگ صنف کا ہے یعنی اصل المیت، اور اخ جو ہے یہ الگ صنف کا ہے یعنی جزء ابیہ۔ اب دوسری صورت میں بتا رہے ہیں کہ ایک ہی صنف کے اگر دو آ جائے، باپ آ جائے اور دادا آ جائے، تو اب ان دونوں میں ترجیح کس کو دیں گے؟ تو ایسی صورت میں ترجیح بالقرب اس قانون کو اپلائی کریں گے، یعنی دونوں میں جو میت کے قریب ہوگا۔ ترجیح بالقرب سے کیا مراد؟ کہ قرب کے ذریعے سے ترجیح دیں گے، جو میت کے زیادہ قریب ہوگا اس کو ترجیح حاصل ہوگی۔ تیسری مثال کہ اخ عینی اور اخ علاتی آ جائے، اخ عینی اور اخ علاتی آ جائے، دونوں عصبہ، اب اس میں ترجیح کس کو حاصل ہوگی؟ تو حقیقی بھائی کو ترجیح حاصل ہوگی، اور اس ترجیح کو ترجیح بالقوت کہتے ہیں، یعنی قوت کے اعتبار سے دیکھیں گے، قوت کے اعتبار سے کون زیادہ قوی ہے، کس کا رشتہ میت کے ساتھ زیادہ مضبوط ہے۔ تو حقیقی بھائی جو ہے اس کا میت کے ساتھ رشتہ زیادہ مضبوط ہے، کیونکہ دونوں کے ماں باپ ایک ہے، اور باپ شریک کا واسطہ جو ہے اس سے کمزور ہے، کیونکہ اب ایک واسطے سے اس کا رشتہ ہے، تو اس کو ترجیح بالقرب کہتے ہیں، اس کو ترجیح بالقرب کہتے ہیں۔ تو عصبات میں ترجیح کے لیے اصول تین ہے: ترجیح بالجہت، ترجیح بالقرب اور ترجیح بالقوت۔ ٹھیک ہے، یہ قاعدہ بھی یاد رکھیں، اگر یہاں پہ کام نہیں آئے گا بعد میں کام آئے گا، کہ عصبات میں مسئلہ رؤوس سے بنایا جاتا ہے۔ عصبات میں جب ہم مسئلہ بنائیں گے رؤوس سے بنایا جائے گا۔ عصبات میں مسئلہ رؤوس سے بنایا جائے گا۔ رؤوس سے مراد کہ جتنے افراد ہوں گے، رؤوس اصل میں رأس کی جمع ہے، سر کو کہتے ہیں، کہ عصبہ میں جتنے افراد ہوں گے اسی سے مسئلہ بنا دیں گے۔ مثلا 5 افراد ہے تو 5 سے مسئلہ بنا دیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کی وضاحت انشاءاللہ آگے ہوگی، مسئلہ کس سے بنایا جائے گا۔ ابھی صرف یہ یاد رکھنا کہ عصبات میں مسئلہ رؤوس سے بنایا جاتا ہے۔ ترجیح بالقرب سے مراد مثلا باپ اور دادا ہے، اب ان میں کس کو ترجیح حاصل ہوگی؟ میت کی طرف جب نسبت کریں گے دونوں کی، ایک باپ ہے میت کا اور ایک دادا ہے، زیادہ قریب کون ہے؟ باپ قریب ہے یا دادا قریب ہے میت کے؟ باپ قریب ہے، کیونکہ میت اور باپ کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے، دادا اور میت کے درمیان باپ کا واسطہ ہے، تو باپ قریب ہوا، تو اس طرح ترجیح کو ہم ترجیح بالقرب کہیں گے۔ اب مسئلہ یہاں پہ مثال دی کہ 5 بیٹے ہیں، تو رؤوس کتنے ہو گئے؟ 5، تو مسئلہ بھی 5 سے بنا دیا، مسئلہ بھی کس سے بنا دیا؟ 5 سے بنا دیا۔ اب اسی کو دیکھو، عصبات کو بیان کیا گیا ہے عربی میں، العصبات علی قسمین، کہ عصبات کی 2 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 نسبی و سببی، نسب فالنسبی علی 3 اقسام، کہ نسبی کی پھر 3 قسمیں ہیں: بنفسه، بغیرہ، مع غیرہ۔ بنفسه فهو على 4 اقسام: جزء المیت یعنی الابن یعنی بیٹا، ثم بنوہ، پھر بیٹے کے بیٹے یعنی پوتے، وَإِنْ سَفَلُوا، اسی طرح نیچے پڑ پوتے وغیرہ۔ نمبر 2 اصل المیت یعنی الاب ثم الجد وإن علا، باپ دادا اور اسی طرح اوپر دادا وغیرہ۔ نمبر 3 جزء ابیہ یعنی الاخ ثم بنوہ وإن سفلوا، یعنی میت کے باپ کی نسل یعنی بھائی، پھر اس کے بیٹے، اسی طرح نیچے چلتے جائیں۔ جزء جدہ یعنی العم ثم بنوہ وإن سفلوا، کہ میت کے دادا کی نسل یعنی چچا، پھر اس کے بیٹے، پھر اس طرح نیچے چلتے جائیں گے۔ اچھا، یہاں پہ تھوڑا اور مزید اضافہ بھی کر دیا کہ ثم عم الاب، پھر اس کے بعد جو ہے اگر باپ کے چچا ہو ان کا درجہ ہوگا، پھر باپ کے چچا کے بیٹے، اسی طرح نیچے ثم عم الجد یعنی دادا کے چچا،
इसी तरह ऊपर सुम्मा बनो, फिर उसके बेटे व इंसफलू। तो ये आसबात की दो किस्में थी। अल आसबात नसबिया, वो तो फिर आगे वह अम्मा बिगैरिही बल बिन्तु व बिन्तुल इब्नि वल उख्तुल ऐनियतु वल उख्तुल अल्लातियतु यसिरन आसबतन बिइख्वतिहिन, कि ये चारों जो है अपने भाइयों के जरिए से वो बनती है। व अम्मा मा गैरिही फल उख्तुल ऐनियतु वल उख्तुल अल्लातियतु यसिरन आसबतन माल बिन्ति व बिन्तिल इब्न, की ये मुअन्नस औलाद के जरिए से असबा बनती है। वयस्कुतु बिहिमा इब्नुल अखी व बिल ऐनियति अखुन लिअबिन लिअन्नहुमा तकूनान हीनइज़िन बिमंज़िलतिल अखवैन। वयस्कुतु बिहिमा, और इन दोनों के जरिए से इब्नुल अख यानी भतीजा जो है साकित हो जाएगा। इन दोनों के जरिए से भतीजा क्या हो जाएगा? साकित हो जाएगा। और आइनिया से अखुन लिअबिन यानी बाप शरीक भाई जो है वो साकित हो जाएगा, महरूम हो जाएगा। लिअन्नहुमा तकूनान हीनइज़िन बिमंज़िलतिल अखवैन, क्योंकि ऐसी सूरत में ये दोनों जो है भाइयों के दर्जे में हो जाती है। ठीक है। वअम्मा अस्सबबिय्यु फहुव मौला अल-इताक़ सुम्मा असबतुहु अज़्ज़ुकूर। असबा सबबी जो है वो मौला अल-इताक़ा है, और फिर मौला अल-इताक़ा के बाद उसका असबा मुज़क्कर। मौला अल-इताक़ा किसे कहते हैं? यानी मैयत के मोतिक आजाद करने वाले को आसबा सबबी या मौला अल-इताक़ा कहते हैं। यानी एक बंदे को किसी ने आजाद कर दिया, अब जो आजाद करने वाला है उसको मौला अल-इताक़ा भी कहते हैं। एक बंदे को किसी ने आजाद कर दिया, अब उसका औलाद वगैरह कोई भी नहीं था, उसके ज़वील फुरूज भी नहीं थे, आसबात नसबी भी नहीं थे, बस यही एक आजाद करने वाला जो है ये बाकी बच गया था, तो सारा माल जो है ये आजाद करने वाले को मिल जाएगा। और अगर आजाद करने वाला भी नहीं था तो फिर आजाद करने वाले के जो मुज़क्कर औलाद होंगे वो सारा माल ले जाएंगे। तो मौला इताक़ा आजाद करने वाला। ठीक है। अल अस्लु युरज्जहून बिल जिहति वल क़ुर्ब वल क़ुव्वा। कायदा बता रहे हैं कि आसबात में तरजीह देंगे जिहद के जरिए से, यानी बिनफ्सी ही में से अगर कोई आता है तो उनमें जो पहले मर्तबे में हो, यानी जुज़उल मय्यत को तरजीह देंगे, फिर असुल मय्यत, फिर जुज़उ अबी, फिर जुज़उ जद्दी। और वल क़ुर्बी, इसी तरह क़ुर्ब के जरिए से भी तरजीह दी जा सकती है कि जो मय्यत के ज्यादा करीब होगा उसको तरजीह दी जाएगी। वल क़ुव्वा, यानी कुव्वत क़राबत के जरिए से भी तरजीह दी जा सकती है। कुव्वत क़राबा यानी किसका रिश्ता मय्यत के साथ ज्यादा मजबूत है। एक हकीकी भाई है और एक बाप शरीक भाई है, तो हकीकी भाई का रिश्ता मय्यत के साथ ज्यादा मजबूत है क्योंकि इसके माँ और बाप दोनों एक हैं। डबल वास्तों से ये मय्यत की तरफ मंसूब है, और बाप शरीक बहन जो सिर्फ एक वास्ते से मय्यत की तरफ मंसूब है, तो इसको कहते हैं क़ुर्ब, क़ुव्वत क़राबत। अल अस्लु, दूसरा कायदा फिल आसबात तुब्दल मसअला मिन अर्रुऊस, आसबात में मसअला जो है आदद रुऊस से बनाया जाता है। आसबात में मसअला आदद रुऊस से बनाया जाता है। ये आसबात की बहस मुकम्मल हो गई। आसबात की बहस क्या हो गई? मुकम्मल हो गई। आसबात की बहस का क्या हो गया? खातिमा हो गया। आसबात की बहस अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो चुकी है। समझ आ गई या नहीं आई?
جی اچھا الحمدللہ. ہر نیا کام پہلے جو ہے مشکل ہوتا ہے، بار بار کرنے سے وہ آسان ہو جاتا ہے، انسان کی عادت بن جاتی ہے پھر اس کی. تو ذوی الارحام کی 4 صنفیں ہیں. پہلے ذوی الارحام کی تعریف وغیرہ سمجھیں. ارحام یہ رحم یا رحم ان کی جمع ہے، اور رحم جو ہے بچہ دانی کو کہتے ہیں یا مطلقاً رشتہ داری کو کہتے ہیں. تو ذو الرحم قرابت والا رشتہ دار، چاہے وہ باپ کی طرف سے ہو یا ماں کی طرف سے. تو اصطلاحی تعریف اس کی کیا ہے کہ میت کے وہ رشتہ دار جن کا حصہ قرآن اور حدیث میں مقرر نہیں ہے، نہ اجماع سے طے پائے ہے، اور نہ یہ عصبات ہے، جیسے پھوپھی، خالہ، ماموں، بھانجا، نواسا اور نواسی وغیرہ. ٹھیک ہے. تو ذوی الفروز نہ ہو اور عصبات نہ ہو، یا ذوی الفروز ہو اور عصبات نہ ہو، کچھ مال باقی بچ جائے، پھر ذوی الارحام کو دیا جاتا ہے، اس سے پہلے نہیں دیا جاتا. ٹھیک ہے. تو ذوی الارحام کے 4 صنفیں ہیں. نمبر 1 میت کی فرع. میت کی فرع یعنی میت کی نسل، میت کی طرف منسوب ہو، جیسے بیٹیوں کی اولاد، نواسے نواسیاں، اور پوتیوں کی اولاد. بیٹیوں کی اولاد جو ہے، نواسے نواسیاں اور پوتیوں کی اولاد، یہ ذوی الارحام میں سے ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح میت کی اصل، جن کی طرف میت منسوب ہے، جیسے جد فاسد نانا ہے، جد فاسدہ نانی کی ماں. نمبر 3 میت کے اب اور ام کی فرع، میت کے باپ اور ماں کی نسل، یعنی میت کے والدین کی طرف جو منسوب ہو، میت کے والدین کی طرف منسوب ہو، جیسے بہنوں کی اولاد، بہنوں کی اولاد یعنی بانجے بانجیاں، بھائیوں کی بیٹیاں، بھتیجیاں. بھتیجے جو ہے وہ تو عصبہ ہے، لیکن بیٹیاں جو ہے بھائیوں کی یعنی بھتیجیاں، وہ ذوی الارحام میں سے ہے. اسی طرح ماں شریک بھائی کے بیٹے، ماں شریک بھائی کے بیٹے خیفی بھتیجے. نمبر 4 یہ میت کے جد اور جدہ کی فرع، یعنی میت کے دادا نانا اور دادی نانی کی طرف منسوب ہو، جیسے اخیافی چچا یعنی ماں شریک چچا، پھوپھیاں، ماموں، خالائیں اور ان کی اولاد. تو یہ ذوی الارحام کے 4 صنفیں ہیں. سب سے آخر میں ان کی تفصیلات ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. سب سے آخر میں انشاءاللہ ان کے تفصیلات پڑھیں گے. عربی میں یہ عبارت دی کہ ذوی الارحام، فاما ذوی الارحام فهو علی 4 اصناف، کہ ذوی الارحام جو ہے 4 اصناف ہے اس کے. الصنف الاول ما ينتمي الى المیت، پہلی صنف جو ہے جو میت کی طرف منسوب ہوتی ہے، جیسے اولاد البنات، بیٹیوں کی اولاد، و اولاد بنات الابن یعنی پوتیوں کی اولاد. نمبر 2 الصنف الثانی ما ينتمى الیہم المیت، کہ جن کی طرف میت منسوب ہوتا ہے، جیسے الاجداد الساقطون یعنی جد فاسد، والجدات الساقطات اور جدات فاسدہ. نمبر 3 الصنف الثالث ما ينتمي الى ابوی المیت، کہ جو منسوب ہو میت کے والدین کی طرف، جیسے اولاد الاخوات، بہنوں کی اولاد یعنی بانجے بانجیاں، وبنات الاخوہ اور بھائیوں کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں، وبنو الاخوہ لام اور ماں شریک بھائی کی بیٹے. نمبر 4 الصنف الرابع، چوتھی قسم جو ہے ما ينتمي الى جدی المیت او جدتیہ، جو میت کی دادا دادی، دادا نانا اور
دادی نانی کی طرف منسوب ہو، جیسے عمات پھوپھیاں، اعمام، لأم خیفی چچا، والاخوال والخالات، اخوال سے مراد ماموں، خالات سے مراد خالائیں. ٹھیک ہے، یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ ٹائم کیا ہو گیا؟ جی اب یہ تیسری بحث ہم شروع کرنے لگے ہیں. معرفت الورثہ جو ہے وہ ہماری مکمل ہو گئی. تیسری بحث انتہائی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. مختصراً خاکہ اس کا آپ کے سامنے آ جائے گا کہ تیسری بحث کیا تھی. ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ، ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ، جنہیں توصیل الحقوق الی مستحقیہم کہا جاتا ہے. تو اب ورثہ کو ان کا حصہ کس طریقے سے پہنچایا جاتا ہے، کیا طریقے ہمیں اپنانے پڑیں گی، اس کے لیے 10 مباحث ہیں. کیا ہے؟ 10 چیزیں ہم پڑھیں گے. دس مباحث ہے. نمبر 1، دو عددوں کے درمیان نسبت. نمبر 1، دو عددوں کے درمیان نسبت. نمبر 2، مسئلہ بنانے کا طریقہ. نمبر 3، ترکہ تقسیم کرنے کا طریقہ. نمبر 4، فیصد نکالنے کا طریقہ. نمبر 5، تصحیح. نمبر 6، رد. نمبر 7، مناسخہ. نمبر 8، دستبرداری یعنی تخارج. نمبر 9، دین محیط. اور نمبر 10، مقاسمۃ الجد. نمبر 10، مقاسمۃ الجد. یہ انشاءاللہ تفصیل سے ہر ایک کو پڑھیں گی، مشکل نہیں ہے، انتہائی آسان ہے. جن کو ریاضی آتی ہے تو ان کے لیے تو بالکل بھی مشکل نہیں ہے. دو عددوں کے درمیان نسبت.